बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं। आगाज में सबसे पहले बात करेंगे पानी और बिजली के मसाइल से घिरे कराची वालों को गैस बहरान का भी सामना है। न्यू कराची UC4 में गैस बंदिश से इलाका मकीन काफ़ी परेशान होकर रह गए हैं। इलाका मकीन इस्तेमाल करने पर मजबूर हो गए हैं। मजीद बात करेंगे हमारे नुमाइंदे बसीम इफ्तिखार से। बसीम, अपडेट कीजिए। जी बिल्कुल, छुट्टी का दिन है लेकिन छुट्टी के रोज़ भी SSGC ने शहरियों को सुख का सांस नहीं लेने दिया है। गैस के मसाइल से दो चार होना पड़ता है। मैं इस वक्त मौजूद हूँ न्यू कराची UC4 में और मेरे हाथ में गैस के बिल है जो कि 5,962 रुपये का आया हुआ है। इसके साथ साथ गैस की सूरत हाल के बारे से बात करें तो यहाँ पे गैस की किल्लत की वजह से जो इलाका मकीन है उनकी ज़िंदगी जो है उसमें से सुख चैन जो है वो ख़त्म हो गया है। शदीद परेशानी से दो चार होना पड़ता है। इतवार के रोज़ भी गैस मौजूद नहीं है। इलाका मकीनों से जानते हैं कि आप ही बताएं कि गैस के मसाइल कब से हैं, गैस कब आती है, कब चली जाती है, खाना पकाना कैसे करते हैं? ये गैस के मसाइल उस वक्त से हैं जब से गवर्नमेंट ने ऐलान किया है कि सर्दियों में लोड शेडिंग हुआ करेगी। लेकिन इस वक्त गर्मी है, हमारे पसीने निकल गए हैं और मज़ीद पसीने ये गैस कंपनी वाले निकाल रहे हैं, SSGC वाले। कुछ लोड शेडिंग ने हमारे पसीने निकाल दिए हैं। इस वक्त पोजीशन ये है कि एक चूल्हा जलता है घर के अंदर। ये होटल से ज़्यादा का बिल भेजा हुआ है 6,000 रुपये का। जब इसकी कंप्लेन करते हैं ना हम, तो कंप्लेन के बाद उनकी एक गाड़ी आती है, 2 लोग आते हैं और वो मीटर के ऊपर पानी डालते हैं, बोलते हैं नहीं गैस तो सही है, ये आप अपना पाइप चेक कराएं। पूरा पाइप नया डलवा चुके हैं, हज़ारों रुपए उसके ऊपर खर्च हो चुके हैं, लेकिन ये 6,000 रुपये 25-25 हज़ार रुपये बिल आ रहा है घर का। ये एक कमर्शियल नहीं है। और उसके अलावा यहाँ गैस की लोड शेडिंग इस वक्त जारी है। LPG महंगी हुई है, वो अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। बच्चे सुबह बग़ैर नाश्ते के स्कूल जाते हैं, दोपहर का खाना होटल से खाया जाता है, रात का खाना होटल से मंगाया जाता है। इसके अलावा जब ये LPG हम लेते हैं तो हमारा बजट टोटल आउट हो जाता है। बिजली के बिल वैसे ही इजाफी आ रहे हैं। अच्छा, यहाँ जो ये मीटर आप लगे हुए देख रहे हैं ना, UC4 सेक्टर 5D है। काले स्कूल से DK मोड़ तक यहाँ मीटरों का यह हाल है कि मीटर अगर आप अभी खोलेंगे तो इसके अंदर से आपको गटर का पानी मिलेगा। यानी गैस की लाइनें गटर की लाइनों से मिक्स हुई हुई हैं। लेकिन SSGC को कंप्लेन कई सालों से करते आ रहे हैं। ये कोई आज का मसला नहीं है, 2-3-4 साल का मसला है। हमने ये कंप्लेन की हुई है, यहाँ के इलाका मकीनों ने कंप्लेन की हुई है। शेरशाह में हेड ऑफिस जाकर एहतजाज भी किया हुआ है, ये हसन स्क्वायर पर जाके भी एहतजाज किया हुआ है। उसके बावजूद ये लोग कोई कार्रवाई नहीं करते, कोई सुनवाई नहीं करते। बहुत ज़ोर दिया गया था रमज़ान के अंदर, यहाँ पर ये 4 ब्लॉक आगे तक 16 ब्लॉक है, 5D ब्लॉक 16 है। उसके आगे इन्होंने खुदाई की थी, एक बड़ी खुदाई कर डाली थी कि भाई हम सही कर रहे हैं ताकि मसला हल हो जाए। पूरा रमज़ान आखिरी 10 रोज़े जो हमने रमज़ान के गुजारे हैं वो बग़ैर सहरी और इफ्तारी के गुजारे। बाज़ार से सहरी इफ्तारी ला के बग़ैर सहरी के रोज़े तक रखे हैं यहाँ लोगों ने। और आप ये बताइएगा कि भाई ने तो बड़ी ब्रीफली बताया, घरेलू जो ख़वातीन हैं, जाहिर बात है आप लोग तो काम पे चले जाते होंगे, तो ख़वातीन किस तरीके से गुजारा करती हैं, खाना पकाना कैसे होता है, LPG इस्तेमाल करते हैं, लकड़ियाँ इस्तेमाल करते हैं, क्या करते हैं? भाई बहुत ज़्यादा परेशानी है। पिछले 1.5 से 2 साल से इतनी परेशानी है कि आपको बता नहीं सकते। 18 से 20 हज़ार रुपये सैलरी है और 8,000 रुपये महीने का सिलेंडर जला देते हैं। इतनी परेशानी हो रही है जिसकी हद नहीं है। आप ये बताइएगा कि बच्चे और जो ख़वातीन हैं क्या भूखे रहते हैं, किस तरीके से खाना पकाना होता है, क्योंकि LPG भी महंगी होती जा रही है। क्या लकड़ियों पे खाना बनाते हैं, कोयलों पे खाना बनाते हैं, कैसे खाना बनाते हैं, या फाका कशी की ज़िंदगी गुजारने में मजबूर है? देखिए, लकड़ियों पे तो नहीं बना सकते क्योंकि बनाया तो बनाया, ज़्यादातर बाहर से अफोर्ड करना पड़ता है। बाहर से भी इतना मुश्किल हो जाता है अफोर्ड करना ना। ये तो लकड़ी की 1.5-2 कितने कब से मसला है ये गैस का? कि मेरे भाई ने बताया ना, इतना ही है, 1.5 साल से ज़्यादा हो गया ये मसाइल चल ही रहे। लेकिन सबसे ज़्यादा बिजली का देख लें आप बिल। अभी हम तीन भाई हैं, हमारा बिल 24,000-25,000 रुपये आता है। तो आप बताएं कैसे अफोर्ड करेगा बंदा कितना? यानी कि सैलरी से जब देना होता है ना तो दिल ख़राब हो जाता है इंसान का, इतने ज़्यादा मसाइल हैं। जी बिल्कुल, ये थे इलाका मकीन जिन्होंने अपने मसाइल बताए। बिजली की लोड शेडिंग से भी परेशान है और रही सही कसर जो है वो गैस की लोड शेडिंग ने पूरी कर दी है। आमदनी इतनी नहीं है जितने के गैस के बिल आ रहे हैं। LPG गैस सिलेंडर इस्तेमाल करना पड़ता है। आमदनी का बड़ा हिस्सा या तो बिल की अदायगी में चला जाता है और जो आमदनी का कुछ हिस्सा बच जाता है वो LPG गैस सिलेंडर की नज़र हो जाता है। इसी के साथ इनका कहना है कि 1.5 साल हो गए, 1.5 साल से इसी तरीके से गुजारा करना पड़ता है।
या तो होटलों से खाना लाना पड़ता है या फिर LPG सिलेंडर इस्तेमाल करना पड़ता है, और बच्चे जो है वो अमूमन खाली पेट भूखे जो है वो स्कूल जाते हैं, बिना नाश्ते के स्कूल जाते हैं। दोपहर में भी जो है वो गैस की बंदिश का सामना करना पड़ता है। इस इलाके में 1.5 साल से यहाँ के जो मकीन उनका बताना है कि गैस का कुछ पता नहीं है कि कब आए कब चली जाए, कब जो है वो प्रेशर में कमी का सामना हो। इंतहाई जहनी अजियत से दो चार होना पड़ता है यहाँ के इलाका मकीनों को, जबकि SSGC हुक्काम यहाँ पर मसाइल हल करने के लिए तो आता है, लेकिन मुस्तकिल बुनियादों पर वो मसाइल भी हल नहीं होते। और यहाँ के इलाका मकीनों ने बताया कि जो गैस के मीटर हैं उसमें से सीवरेज का पानी आता है, यानी कि गैस के सिलेंडर में से या फिर गैस के जो मीटर्स हैं या फिर गैस की जो पाइपलाइन है उसमें से गैस आनी चाहिए, लेकिन उसमें से ना गैस आती है ना ही कुछ जो सहूलत आती है, लेकिन जो सीवरेज का पानी है वो ज़रूर आता है। तो ये तमाम तो सूरत हाल है जो SSGC का इदारा है उसके लिए सवालिया निशान है। दूसरी जानिब जो तर्जुमान SSGC हैं उनका ये मौक़िफ़ है, बल्कि दावा है कि कराची में कहीं भी गैस की लोड शेडिंग नहीं होती है। रात 10 बजे से गैस इसलिए बंद कर दी जाती है सुबह 5 बजे तक कि सुबह जब लोग उठें, ख़वातीन उठें नाश्ता बनाने के लिए तो उन्हें गैस प्रेशर सही से मिल सके। लेकिन अलमिया ये है कि कराची के मुख्तलिफ़ इलाकों में सुबह में भी गैस नहीं होती। ख़वातीन जो हैं वो परेशान होती हैं कि किस तरीके से बच्चों को नाश्ता कराएंगी। जो घर के अफराद हैं वो सुबह नाश्ता जो है वो बाहर से लाने पर मजबूर हो जाते हैं। इसी तरीके की सूरत हाल का सामना हर इलाके के मकीनों को करना पड़ता है, शहरियों को करना पड़ता है। भारी भरकम बिल आते हैं लेकिन गैस नहीं आती। शहरी परेशान है कि आया करें तो करें क्या, बिल अदा करें, अपने बच्चों का पेट पालें, करें तो करें क्या, क्योंकि आमदनी जो है वो महदूद है, अखराजात बढ़ते जा रहे हैं, महंगाई की शरह जो है बढ़ती जा रही है। महंगाई ने वैसे ही परेशान करके रखा हुआ है। दूसरी जानिब भारी भरकम गैस के मसाइल और भारी भरकम जो गैस के बिल हैं उसकी वजह से जो है वो शहरियों की ज़िंदगी अजीरन होकर रह गई है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया वसीम इफ्तिखार हमें अपडेट। कौमी शाहराह लिंक रोड के मकाम पर ट्रांसपोर्टर्स की जानिब से जारी धरना 5वें रोज़ में दाखिल हो गया। ट्रांसपोर्टर्स का कहना है कि लिंक रोड के मकाम पर कांटा और टूल प्लाजा पर ज़बरदस्ती भत्ताखोरी बंद ना की गई तो कल कौमी शाहराह बंद कर सकते हैं। मज़ीद जानते हैं ताहा मलिक से। ताहा, अपडेट कीजिए। लिंक रोड के मुकाम पर जो है ट्रांसपोर्टर की जानिब से एहतजाज किया जा रहा है। एहतजाजी धरना जो है वो 5वें रोज़ में दाखिल हो चुका है। इस वक्त हमारे साथ ट्रांसपोर्टर्स मौजूद हैं, उनसे मजीद जानते हैं, गुफ्तगू करते हैं उनके मुतालबात क्या हैं और किस वजह से एहतजाज किया जा रहा है। सर मुझे बताइएगा कि किस वजह से एहतजाज किया जा रहा है और क्या मुतालबात हैं आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम बख्तावर खान है, ऑल पाकिस्तान ऑयल टैंकर एडिबल ऑयल चेयरमैन हूँ। ये तकरीबन हमारे ट्रांसपोर्टर हजरात 1 महीना से 14 दिन से सरापा एहतजाज है, जिसमें हमारे 16 एसोसिएशनों का इत्तेहाद है। गुड्स भी है, डैम्पर भी है, ऑयल टैंकर भी है, एडिबल ऑयल भी है, मजदा भी है। कोई दूर की बात नहीं है, यहाँ पे आधा किलोमीटर पे एक बत्ताखोरी का 5000 सिस्टम चल रहा है। जो कराची से गाड़ी जा रहा है उससे भी 5000 ले रहा है, जो कराची को गाड़ी अंदर आ रहा है उससे भी 5000 रुपये ले रहा है। लिहाजा कराची से लेकर पिशावर तक टोटल 4500 टोल टैक्स है, और ये हमारे से 22 किलोमीटर पे 4 किलोमीटर रोड बना है, वो 5000 हमारे से चार्ज कर रहे हैं। ये 5000 लेने वाले लोग हैं कौन और किस मद में जो है ये 5000 रुपये लिए जा रहे हैं? हमारा जो सिस्टम है, हमारा जो ट्रांसपोर्ट का सिस्टम है, ये NHA के अंडर आता है, लेकिन हमको समझ नहीं आ रहा है कि ये कौन लोग है। ये तो आप माशाल्लाह मीडिया वाले आगे देखोगे ना कि भाई तुम लोग कौन हो, क्या है, तुम्हारा बोट किया है, तुम्हारा चुंगी किया है, कहाँ से हो कि तुम 24 घंटे के अंदर 3 से 5 करोड़ रुपए भत्ता इकट्ठा कर रहे हो। खुदारा आप लोग कौन हो? हम ट्रांसपोर्टर लोग ही इज्जत वाले लोग हैं और पाकिस्तान को हम एडवांस टैक्स देने वाले लोग हैं। मतलब जिधर से हमारा किराया जाता है उधर से हमारा टैक्स काटता है। ये तो अरबों रुपए टैक्स करने वाले तो बना उज़ुबिल्लाह खुदगोर लोग, इसमें तो कोई समझ नहीं है कि मुझे ये बताइएगा कि ये अभी अगर यही सिलसिला चलता रहा तो आगे क्या होगा, उस हवाले से बताइएगा। और अगर ये नहीं होता तो फिर कितने रोज तक धरना जारी रहेगा? ये तमाम दर सूरत हाल से कल हमारा शाम 6 बजे मीटिंग है 16 एसोसिएशनों के इत्तेहाद का, और अगर कल हमारे साथ किसी ने मुज़ाकरात नहीं किया, हमने तो चीफ जस्टिस पाकिस्तान, वज़ीर आज़म पाकिस्तान, आर्मी चीफ साहब से और वज़ीर आला सिंध से मुतालबा करते हैं कि खुदारा हमारे इस मसले पे रहम करो।
अगर कल 6 बजे तक हमारा मसला हल नहीं हुआ, कल 6 बजे हमारा इधरी 16 एसोसिएशनों का इत्तेहाद है, ये लोग लड़काना के डिवीजन से हैं, ये लड़काना डिवीजन के सदर है, तो फिर हम 6 बजे अपना लाएमल बनाएंगे। उस टाइम पे जो भी फैसला हो, आया हम पे अजाम हड़ताल करे, आया हम रोड बंद करे, वो कल 6 बजे की मीटिंग में फैसला होगा। सर एक आखिरी सवाल मुझे बताइएगा कि किसी मुताल्लिका बंदे से आपने रब्ता करने की कोशिश की है? हमने दुनिया से राब्ता किया है, लेकिन हमको समझ नहीं आ रहा है कि सिंध के इंतजामिया इस कांटे वाले के सामने क्यों बेबस है। जी बिल्कुल, हमारे साथ ट्रांसपोर्टर आज़ाद मौजूद थे जिनका कहना था कि रब्ता करने की कोशिश की गई है, लेकिन किसी किस्म का जो है बेहतर रब्ता जो है सामने से मुतालिका इदारों की जानिब से नहीं किया गया, और अगर उनका मसला जो है ये हल नहीं हुआ तो कल की उन्होंने डेडलाइन दी है कि अगर कल तक ये तमाम तर सूरत हाल क्लियर नहीं हुई, जो कि भत्ता लिया जा रहा है या फिर जो टैक्स लिया जा रहा है या फिर टूल टैक्स जो भी लिया जा रहा है, अगर वो बंद नहीं किया गया तो जो पहिया जाम हड़ताल भी करी जा सकती है, धरना भी दिया जा सकता है और कौमी शाहरा को बंद भी किया जा सकता है। ये तमाम तर सूरत हाल थी जिससे जो हजरात हैं वो हमें आगाह कर रहे थे। जी, बल्दिया टाउन में गिरां फरोशी के खिलाफ कार्रवाइयां तेज कर दी गई। प्राइस लिस्ट ना रखने वाले दुकानदारों पर जुर्माने किए गए। एक दुकानदार को गिरफ्तार भी कर लिया गया। मजीद बताएंगे रिजवान अहमद। जी बिल्कुल, महंगाई अपने उरूज पर है, लोगों की चीखें निकल रही हैं और मरे को मारे शाह मदार वाली मिसाल ये है कि ज़ख़ीरा अंदोज़ी और गिरां फरोशी के नतीजे में जो सफ़ेद पोश तबका है वो पिस कर रह गया है। ज़रूरी हो गया है कि प्राइस कंट्रोल किया जाए, सरकारी अशिया पर नरगों की फरामी को यकीनी बनाया जाए ताकि आवाम को रिलीफ मिल सके। इसी सिलसिले में आज एक कार्रवाई हुई है 24 की मार्केट बल्दिया टाउन से मैं आपको रिपोर्ट कर रहा हूँ, जहाँ पर अब से कुछ देर कबल कार्रवाई की गई है। असिस्टेंट कमिश्नर सब डिवीज़न बल्दिया मोहम्मद इकबाल ऐवान की जानिब से हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। बहुत शुक्रिया सर, फरमाइएगा आज की जो कार्रवाई थी उसका लुबे लुबाब क्या है? वजी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपका शुक्रिया बहुत बहुत। आज आपको गिराया फरोशी देखे किस कदर है मुल्क में, उस गिरां फरोशी को कंट्रोल करने के लिए, ज़ख़ीरा अंदोज़ों को कंट्रोल करने के लिए हमारे डिप्टी कमिश्नर साहब की तरफ से, कमिश्नर साहब से सख्त अहकाम हैं कि इनको किसी भी तरह कंट्रोल करके आवाम को हर मुमकिन तरह से रिलीफ फराहम किया जाएगा। और इस सिलसिले में हम लगे हुए हैं बाकायदा, और किसी के साथ भी कोई रियायत नहीं करेंगे। अच्छा, ये इस कार्रवाई के दौरान हमने नोट किया कि आपने कुछ दुकानों को सील भी किया है, गिरफ्तारी भी हुई है, जुर्माने भी हुए हैं। ये मुझे बताइएगा कि ये कार्रवाइयाँ मुसलसल चलती रहेंगी या फिर इसमें फुल स्टॉप आ जाएगा माजी की तरह और एक मरतबा फिर जो है वो गिरां फरोश जो है वो फिर आवाम को लूटना शुरू कर देंगे? नहीं, इंशाल्लाह ऐसा नहीं होगा। डेली रोज़ की बुनियाद पर हम वैसे आते हैं और रोज़ की बुनियाद पर जब तक हमें डिप्टी कमिश्नर साहब हमारे साथ हैं, उन्होंने हमें सख्ती से कहा डेली बेसिस पे कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। आपसे चंद रोज़ कल जो आपने जो कार्रवाई की थी उसको भी हमने कवर किया था। ये मुझे बताइएगा कि आवाम का शिकवा ये है कि आप जब आते हैं तो प्राइस जो है वो सरकारी नर्ख जो है वो अशिया खुर्दोनोश के हो जाते हैं, लेकिन जैसे ही आपकी टीम की रवानगी होती है तो दोबारा से वही गिरां फरोशी शुरू कर दी जाती है। इसको कंट्रोल किस तरह किया जाए? इस सिलसिले में मेरी आवाम से गुजारिश मैं करूँगा कि हमने लिस्टें आवेज़ा करवा दी हैं रेट प्राइस की, मेहरबानी करके वो ख़रीदारी से पहले प्राइस लिस्ट को देखें। और मैंने 12 दफ़ा उनसे कहा, जब भी मैं आया हूँ या आता हूँ रोज़ कहता हूँ कि आप मेहरबानी लिस्ट के मुताबिक लें, जो आपको महंगा दे हमें आप कॉल करें, वहीं मौजूद हम वहाँ पहुँच जाएंगे। तो पब्लिक भी अवेयर हो, थोड़ी सी पब्लिक भी कुछ करे। अब मतलब पब्लिक हमें कोई कंप्लेंट आज तक पब्लिक नहीं करती, हम अपने तौर पर करते हैं सब कुछ। बिल्कुल, इकबाल ऐवान कह रहे थे कि आवाम का ताउन बेहद ज़रूरी है। आवाम अगर ताउन करे तो ना सिर्फ गिरां फरोशी बल्कि ज़ख़ीरा अंदोज़ी का भी खात्मा हो सकता है और इसमें उनका ही फ़ायदा है, उनको ही सरकारी नरगों पर जो है वो अशिया खुर्दोनोश फराहम की जा सकती हैं। जी, बल्दिया टाउन के चेयरमैन अब्दुल करीम आस्कानी का कहना है कि टाउन में बल्दियाती मसाइल को हल करने के लिए प्लान बना चुके हैं, जिस पर अमल दरामद भी किया जा रहा है। ट्रांजेक्शन पीरियड के ख़त्म होते ही टाउन में मसाइल का खात्मा कर दिया जाएगा। मज़ीद क्या कहते हैं, आइए सुनते हैं। कि डिस्पेंसरियाँ हैं, डिस्पेंसरी तकरीबन हमारे पास तकरीबन 10 से 12 हैं बल्दिया टाउन के अंदर। इनमें हमारे पास स्टाफ की कमी है, जिसमें डॉक्टर भी हैं, उसमें पूरा स्टाफ है जो अपना डिस्पेंसरी का, उसकी कमी है। तो इसके लिए हम कोशिश की है, हमने प्लानिंग की है, हम इंशाल्लाह ताला उस स्टाफ को डिप्यूट करके इनको ऑपरेशनल करें। इसके बाद यहाँ पर पूरी बल्दिया के अंदर सबसे मेन जो इशू
آج کل جو لوگوں کے لیے ہے اس مہنگائی کے دور میں پانی ہے. اس میں الحمدللہ میں نے اور میری ٹیم نے بڑا بہترین ورک کیا ہوا تھا. یہاں پر ہم سے پہلے نادرن بائی پاس کے اوپر یہاں پانی کے ڈیم بنے ہوئے تھے, تو ہم نے اپنا میئر کی ہدایات بھی تھیں اور ہم نے یہاں پر پورے ٹاؤن کے 13 چیئرمین, ہمارے پاس 13 یوسیاں ہیں اس ٹاؤن کے اندر, 13 یوسیوں کے چیئرمینوں نے مل کر جا کے ان ہائیڈرنٹ کو بند کروایا. وہاں پر جا کے جو لوگوں چھوٹے چھوٹے ڈیم بنے ہوئے تھے جہاں سے ٹینکر مافیا سرگرم تھا ان کے خلاف کارروائیاں ہوئیں. میئر کراچی مرتضی وہاب کا عوامی انداز. چپل کی خریداری کے لیے گزری پہنچ گئے. میئر کراچی نے گزری میں مشہور دکان سے مردان کی چپل خرید لی ہے اور میئر کراچی نے چپل کی خریداری کرتے ہوئے ویڈیو بھی ٹویٹ کر دی ہے. بات کریں گے شعیب مختار سے. شعیب, اپڈیٹ کیجیے گا. جی بالکل, میئر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب کی چپل کی خریداری کرتے ویڈیو جو ہے سوشل میڈیا پر وائرل ہو چکی ہے. میئر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب نے اب سے کچھ دیر قبل جو ہے ایک ویڈیو ٹویٹ کی ہے. وہ گزری میں جو ہے چپل کی خریداری کے لیے پہنچے تھے. میئر کراچی نے گزری میں مشہور دکان سے جو ہے مردان کی چپل کی خریداری کی ہے. اس سلسلے میں انہوں نے ایک ویڈیو ٹویٹ کی تھی جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ میئر کراچی جو ہے چپل کی خریداری میں مصروف ہے. اپنے ٹویٹ میں میئر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب کا کہنا ہے کہ ہم سب نے بچپن میں اپنی امی کی چپل تو دیکھی تھی, اب میں نے گزری میں مشہور مردان کی چپل بھی جو ہے دیکھ لی ہے. برائے مہربانی یہ چپل جو ہے اپنی امی کی پہنچ سے جو ہے دور رکھیں. میئر کراچی کے ہمراہ جو ہے اس موقع پر پیپلز پارٹی ضلع جنوبی کے جنرل سیکرٹری کرم اللہ وقاصی بھی موجود تھے. جی بہت شکریہ. نگران سندھ سرکار نے محکمہ اینٹی کرپشن میں تقرر تبادلے کر دیے, جس کا محکمہ سروسز جنرل ایڈمنسٹریشن کوارڈینیشن نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے. مزید اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے نمائندے آزاد نوریو. جی آزاد. جی بالکل, نگران سندھ سرکار نے محکمہ اینٹی کرپشن سندھ میں تقرر تبادلے کر دیے, جس کا محکمہ سروسز جنرل ایڈمنسٹریشن و کوارڈینیشن نے نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا ہے. نوٹیفیکیشن کے مطابق نگران سندھ حکومت نے ڈپٹی ڈائریکٹر اینٹی کرپشن شرکی کراچی احمد علی شیخ کو عہدے سے ہٹا کر ان کو محکمہ سروسز جنرل ایڈمنسٹریشن و کوارڈینیشن میں رپورٹ کرنے کا حکم دے دیا ہے, جبکہ ایس ایس پی فارن سیکورٹی سیل محمد اظہر خان مغل کا تبادلہ کر کے ان کی خدمات محکمہ اینٹی کرپشن کے سپرد کر دی گئی, جس کو بھی محکمہ اینٹی کرپشن سندھ میں ڈپٹی ڈائریکٹر اینٹی کرپشن شرکی کراچی احمد علی شیخ کی جگہ پر تعینات کر دیا گیا. یہ 2 افسران ہیں جن کی اکھاڑ پچھاڑ کر کے جو ہے ان کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے. جی بہت شکریہ آزاد نوریو. بڑھتی ہوئی مہنگائی سے مٹی کے برتن فروخت کرنے والے بھی متاثر ہو گئے ہیں. دکانداروں کا کہنا ہے کہ اب گزارا کرنا بہت مشکل ہو گیا ہے. اس حوالے سے مزید بتائیں گی آئمہ خان. جی بالکل, مہنگائی نے جہاں ہر چیز کو اپنے شکنجے میں لیا ہوا ہے, وہیں جو ہے مٹی سے بنے برتن فروخت کرنے والے افراد بھی جو ہے وہ مہنگائی کی زد میں آ گئے ہیں. ہم دیکھتے تھے کہ پہلے یہ جو گلک ہے وہ 20 روپے کا ملتا تھا, لیکن اب جو ہے وہ اس کی قیمت بھی 100 روپے سے تجاوز کر گئی ہے. ساتھ ہی ساتھ جو دوسری چیزیں ہیں ان کی قیمتوں میں بھی جو ہے وہ اضافہ جاری ہے. اس حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ دکاندار موجود ہیں, ہم ان سے بات کرتے ہیں. سر بتائیے گا اس گلک کی کیا قیمت ہے اور دیگر چیزوں کی کیا قیمتیں پہلے کیا تھی اور اب کیا ہے؟ پہلے 20 روپے کا ملتا تھا, ابھی 100 روپے تک ہو گیا. گاڑیوں کا کرایہ بھی زیادہ مہنگا ہو گیا, ہمارا اس سے گزارا ابھی نہیں ہو سکتا ہے, مہنگائی زیادہ بڑھ گیا. کسٹمر آتے ہیں, کسٹمروں کو بولتے ہیں تو وہ کہہ رہے ہیں اتنا مہنگا, وہ بھاگ کے جاتے ہیں, رکتا ہی نہیں ہے, کوئی لیتا بھی نہیں ہے. کہہ رہے ہیں مٹی کا چیز اتنا مہنگا ہو گیا, اس وجہ سے کوئی لیتا بھی نہیں ہے. ابھی کاروبار بالکل ڈاؤن ہے, مہنگائی وجہ سے زیادہ ہو گئی. گودام والے بولتے ہیں تو ایک گاڑی منگواتے ہیں, لوڈ گاڑی, اس کے اوپر 30,000 40,000 مہنگائی بڑھ جاتا ہے. اس وجہ سے ہمارے کو بھی وہ ٹیکس لگا کے ہمارے کو بھی زیادہ دیتے ہیں. اس وجہ سے مہنگائی نے بہت ہر چیز کام کو بڑھا دیا. اس سے گزارا نہیں ہو جاتا ہے. گاؤں میں کھیتی باڑی ہے, اس سے گزارا ہو جاتا ہے. ابھی اس میں پھنسے ہوئے ہیں, ایسے سوچ یہ کام میں لگ گیا, ابھی پھنس گئے ہیں, لیکن اللہ کرے گا بس اس کو کام کو اضافہ ہو جائے, ہم یہ کام سے جان چھڑانے والا ہے. جی بالکل, ہمارے ساتھ دکاندار موجود تھے اور آپ نے سنا ان کا یہ کہنا تھا کہ بڑھتی ہوئی مہنگائی کے باعث جو ہے وہ اب یہ کاروبار بھی چھوڑنے کے لیے تیار ہیں. ساتھ ہی ساتھ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ یہ جو مہنگائی ہے اس کی بڑھنے کی وجہ جو ہے وہ بیسک وجہ جو ہے وہ پیٹرول ہے, جس کے باعث جو ہے وہ یہ مال جو ہے ان کا وہ باہر سے آتا ہے اور بڑی بڑی گاڑیوں میں آتا ہے, جس میں پیٹرول کا استعمال ہوتا ہے, اور پیٹرول کی قیمتوں میں اتار چڑھاؤ کے باعث جو ہے وہ ان کا کاروبار بھی کافی حد تک متاثر ہو رہا ہے. جی کراچی اور لاہور کے درمیان طیاروں کے GPS سگنل میں دشواری. CAA نے نوٹن میں
طیاروں کے پائلٹس کو ہدایت کر دی ہیں۔ ترجمان CAA کے مطابق طیاروں کو ایئر ٹریفک سروسز کی فراہمی معمول کے مطابق ہے۔ بات کریں گے شاہ رخ شاہ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ شاہ رخ، کیا معاملات ہیں یہ؟ جی بالکل، دیکھیں لاہور اور کراچی کے درمیان طیاروں کو GPS سگنل میں جو ہے وہ دشواری کا سامنا تھا، جس میں لاہور اور کراچی میں جو فلائٹ انفارمیشن ریجن ہے ان میں طیاروں کو GPS سگنلز میں دشواری کی شکایت جو ہے وہ رپورٹ ہوئی تھی۔ نوٹم کے مطابق جو ہے وہ لاہور کے ارد گرد 100 ناٹیکل مائل کے دائرے میں طیاروں کو GPS سگنل کے مسائل کا سامنا تھا، جبکہ رحیم یار خان ایئرپورٹ کی اعتراف میں بھی جو ہے وہ GPS سگنل کے ایشو کے جو ہے وہ شکایت موصول ہوئی تھی، جبکہ GPS سگنل میں دشواری کے طیاروں میں نیویگیشن سسٹم پر منفی اثرات جو ہے وہ پڑ رہے تھے، جس پہ ایئر ٹریفک کنٹرول کو پائلٹس کی طرف نئی شکایت جو ہے وہ موصول ہوئی، جس میں GPS سگنل ملنے میں دشواری جو ہے وہ فوری آگاہ کرنے کا نوٹم نے جو ہے وہ عطیہ دیا، جس میں سول ایویشن نے جو ہے وہ طیاروں کے پائلٹس کو بھی جو ہے وہ ہدایت جاری کی ہے، جبکہ سول ایویشن کے جو ترجمان ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ پاکستان کی جو فضائی حدود ہے اس پہ طیاروں کو ایئر ٹریفک سروس کی فراہمی جو ہے وہ معمول کے مطابق جو ہے وہ جاری ہے، جبکہ پاکستان سول ایویشن اتھارٹی کی طرف سے جو فراہم کردہ تمام زمینی آلات ہیں وہ درست جو ہے وہ کام کر رہے ہیں، اور اس میں کوئی جو ہے وہ فنی خرابی جو ہے وہ موصول اور اس کی شکایت جو ہے وہ موصول سول ایویشن کو جو ہے وہ نہیں ہو سکتی ہے۔ جی شاہ رخ شاہ ہمارے ساتھ موجود رہیے گا۔ ترجمان CAA سیف اللہ صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سر، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ سر، کہیے گا کیا مسئلے مسائل آ رہے ہیں سامنے؟ کراچی اور لاہور کے درمیان طیاروں کے GPS سگنل میں دشواری کا سامنا آ رہا ہے، خبریں سامنے آ رہی ہیں، کیا کہیں گے آپ؟ جی السلام علیکم، بہت شکریہ۔ لیکن کوئی ایسا مسئلے مسائل نہیں ہے، جیسا کہ آپ نے فرمایا کہ جو ایئر ٹریفک سروسز ہیں وہ معمول کے مطابق جو فراہم کی جا رہی ہے، اور زمینی آلات جو اس سلسلے میں ایکسیبلیٹیشن کی تصدیق کر سکیں وہ بھی پوری طرح کام کر رہے ہیں، جس میں مختلف آلات ہوتے ہیں، VHF دوسری ڈائریکشنل اور POR بھی ہیں، جس میں جو جہازوں کی پوزیشن اونچائی کی جو پوزیشننگ جہازوں کو چاہیے ہوتی ہے کہ وہ استمتاع ہے وہ ان کو فراہم کی جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ انسٹرومنٹ لینڈنگ سسٹم بھی ہوتے ہیں جو کہ جہاز کو اترنے میں مدد کرتے ہیں، تو اس قسم کے جو ہمارے آلات ہیں وہ تو بالکل 100% کام کر رہے ہیں۔ اب یہ جو GPS کا آپ نے جیسا کہ نام کیا ہے، یہ گلوبل پوزیشننگ سسٹم ہے، یہ ایک یوٹیلٹی ہے جو کہ امریکن۔ ٹھیک ہے سر، بہت شکریہ۔ ترجمان CAA سیف اللہ ہمارے ساتھ موجود تھے اور ہمارے نمائندے شاہ رخ شاہ ہمیں اس پر اپڈیٹ کرتے تھے۔ آپ دونوں کا بہت شکریہ۔ آگے بڑھتے ہیں۔ سینٹرل جیل کی جانب سے کراچی آرٹس کونسل میں آرٹ اینڈ کرافٹ نمائش جاری ہے۔ سینٹرل جیل کے قیدیوں کو آرٹ کی نمائش پیر تک جاری رہے گی۔ مزید بتائیں گی ہماری نمائندہ اقرا امان۔ بالکل، اس وقت میں آرٹس کونسل میں موجود ہوں اور یہاں پر 3 روزہ نمائش لگائی گئی تھی سینٹرل جیل کی جانب سے، اور یہاں پر ان قیدیوں کا آرٹ جو ہے وہ ڈسپلے کیا جا رہا ہے جو کسی نہ کسی حادثات کا باعث بن کر جیل میں اپنی زندگی گزارا، اور وہاں پر انہیں ایک بھرپور ہنرمند شہری بنانے کے لیے انہیں مختلف اسکلز جو ہیں وہ سکھائی جا رہی ہیں۔ اگر میں اپنے کیمرہ مین شکیل سے کہوں کہ وہ دکھاتے چلیں کہ یہ خوبصورت آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طریقے سے انہوں نے یہ شاہکار بنائے ہیں، اور دیکھنے میں یہ نہیں لگتا کہ یہ شاید کسی قیدی نے یا کسی ایک جیل میں جو قیدی جو ہے اس نے یہ آرٹ بنایا ہوگا۔ دیکھنے میں ایسا لگتا ہے جیسے یہ پتہ نہیں کسی بڑے شاہکار کا آرٹ ہو، جیسے کسی بڑے مصور نے اپنی عکاسی جو ہے وہ اس کینوس پر کی ہو، مگر اگر دیکھا جائے تو یہ ان تمام تر قیدیوں کے سوچ ہے، ان کے ایموشنز ہے، جس طریقے سے انہیں اسے کینوس پر خوبصورت رنگوں میں بکھیرا ہے اور اپنی سوچ کو، اپنے ایموشنز کو ایک ایک فیچر کے ذریعے جو ہے یہاں پر نمایاں کیا۔ اور دیکھا جائے تو یہاں پر دوسری جانب اگر میں دکھاؤں کہ یہاں پر یہ اسٹالز بھی جو ہیں وہ لگائے جا رہے ہیں، جہاں پر قیدیوں کی جانب سے جیولری، یہ ہینڈ میڈ بیگز جو ہیں وہ خواتین کے لیے خصوصاً بنائے گئے۔ اگر ہم دیکھیں اس بیگ کی بات کی جائے تو یہ کتنا خوبصورت بیگ ہے جو انہوں نے ایک ایک جو موتی جو ہے اسے پرو کر یہ خوبصورت شیشے کے ساتھ یہ بیگ بنایا ہے۔ یہ ان کی ہنرمندی ہے، یہ ان کی کاریگری ہے کہ جو
قیدی جو اپنی زندگی کا ایک تلخ وقت جو ہے قید میں گزار رہے ہیں، تو انہیں وہاں پر ہنرمند بنایا جا رہا ہے تاکہ اگر وہ جب اپنے زندگی کے وہ سال گزارنے کے بعد باہر آئیں تو ان کے پاس یہاں پر ایک اچھا ہنر ہو، ایک اچھا پلیٹ فارم ہو، اور وہ اپنے مستقبل کی جو شروعات ہے وہ دوبارہ ایک پازیٹیو وے میں کر سکیں۔ میرے ساتھ یہاں پر سینٹرل جیل کے ڈی ایس پی عماد چانڈیو صاحب بھی موجود ہیں، ان سے بات کروں گی۔ یہ بتائیے گا کہ کتنے خوبصورت رنگ ہیں، اتنے خوبصورت رنگوں میں انہوں نے ایک ایک فیچرز جو ہے وہ ابھارا ہے، اپنے ایموشنز کو اپنی آرٹ کے ذریعے پیش کیا ہے۔ کس طریقے سے آپ لوگوں نے انہیں سکھایا اور کیا یہ پروسیس ہے بتائیں؟ فرسٹ آف آل تھینک یو ویری مچ فار ہیونگ می۔ دیکھیں ہمارا جو یہاں پہ آرٹ ورک جو بھی ڈسپلے کیا ہوا ہے ہم نے، یہ جو بھی ایموشنز اور سینٹیمنٹس ہمارے پاس جو انمیٹس اندر کنفائنڈ ہیں ان کی عکاسی کرتا ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر میں اس چیز کو ہائی لائٹ کروں کہ ہمارے پاس جو انمیٹس کنفائنڈ ہیں، یہ کافی ہوتا ہے کہ انسان جب بھی قید میں آتا ہے تو نگیٹو ٹینڈنسیز میں جا سکتا ہے، لیکن جیل انتظامیہ کا بھرپور تعاون ان کے ساتھ ہے، 100% تعاون ان کے ساتھ ہے کہ ہم لوگ ان کو آرٹ ورک جو ہے اس میں انگیج کرتے ہیں۔ فائن آرٹس کی ہمارے پاس کلاسز ہیں، ایون ہمارے پاس لینگویج کی کلاسز ہیں، ایتھکس، مورالٹی، سیوک سینس کے سبجیکٹس ہیں۔ تو ہمارا جو جیل ہے سینٹرل پریزن اینڈ کریکشنل فیسلٹی کراچی، ہماری 100% کی کوشش ہوتی ہے کہ جو ہمارے پاس انمیٹس ہیں ان کو کنسٹرکٹیو پرسوٹس میں انگیج کریں، اور ان پینٹنگز کے تھرو ان کے جو ایموشنز ہیں، جو سینٹیمنٹس ہیں، یہ جو پاسٹ میں ان سے جو مسٹیکس ہوئی ہیں ان کو وہ درست کرتے ہیں، اور ان کے اپنے جذبات کی اس چیز میں عکاسی بھی کرتے ہیں۔ عکاسی کرتے ہوئے آپ دیکھیں، آپ نے یہاں پہ دیکھی ہوں کہ ملٹی فیریس قسم کی آپ کو یہاں پہ پینٹنگز آپ کو نظر بھی آ رہی ہیں، اور بہت زیادہ لوگ یہاں پہ کل ہمارے پاس آئے الحمدللہ۔ ایونٹ بہت زیادہ پذیرائی ہمیں ایونٹ کو ملی ہے، اور اس کی جو بھی پروسیڈز ہیں، یہ جو بھی پینٹنگز یہاں پہ سیل آؤٹ ہو رہی ہیں، اس کی ٹوٹل پروسیڈز جو ہیں ان انمیٹس کو جا رہی ہیں۔ کل ہمارے پاس یہاں پہ جو اعجاز ہیں یہ قیدی، ان کی فیملی بھی آئی ہوئی تھی، تو میڈیا کے ساتھ بھی ہمارے اس چیز میں بہت زیادہ رابطے روابط رہے ہیں۔ سب نے، ہمارے جو کل چیف گیسٹ آئے انہوں نے بھی بہت زیادہ انکریج کیا ہے۔ تو جو پراپر جو ایک موٹیو ہے وہ یہی ہے کہ جو جیل انتظامیہ ہے وہ اپنا 100% جو ہے جو اپنی سپورٹ ہے وہ ان کو لینڈ کر رہی ہے انمیٹس کو۔ اچھا یہ بتائیں کہ اگر دیکھا جائے نا، جس طرح کینوس پر اتنے خوبصورت رنگ بکھیرے ہیں اور انہوں نے اپنی سوچ کی عکاسی کی ہے، دیکھنے میں یہ لگتا ہے کہ شاید یہ کسی بڑے مصور کا شاہکار ہے، مگر دیکھنے والی آنکھ جو ہے وہ دھوکہ تو کھا جاتی ہے۔ ان کے ٹیچرز کس طرح ان کی جو کاؤنسلنگ کرتے ہیں، کس طریقے سے انہیں سکھایا جاتا ہے، اور ان کو استعمال، کیونکہ کینوس بھی بہت مہنگا ہے اور اس پہ جو آئل پینٹس اور جو دیگر چیزیں یوز ہوتی ہیں وہ بھی بہت، تو اس کے جو اخراجات ہیں وہ کس طریقے سے مینیج ہوتے ہیں، کیا اس کا پروسیس ہوتا ہے؟ دیکھیں یہ ہمارے جو سینئر سپرنٹ صاحب ہیں حسن سیتو صاحب، یہ جو سسٹم ڈیوائس کیا تھا یہ انہوں نے سٹارٹ کیا تھا۔ پہلے انیشلی ہم لوگوں نے سپورٹ کی تھی جو جیل انتظامیہ، لیکن اب جو ہے ایک چیز اب روٹین میں آ جاتی ہے، تو اب یہ قیدی جو ہیں الحمدللہ یہ اتنے اپنے فنڈز جنریٹ کر لیتے ہیں کہ اپنے جو آرٹ کرافٹ ورک ہے اس کو سیل آؤٹ کر کے، کہ جو اس کا را مٹیریل ہے وہ خود ہی پروکیور کرتے ہیں، خود ہی بناتے ہیں، اور اس کا جو بھی معاوضہ ہوتا ہے، جو بھی پروفٹ ہوتا ہے وہ بھی انہی کی فیملی کو جاتا ہے، انہی کو جاتا ہے۔ میرے ساتھ سینٹرل جیل کے ڈی ایس پی موجود تھے، اور آپ نے دیکھا ان کا یہی کہنا ہے کہ یہ تمام تر جو چیزیں ہیں یہ ان قیدیوں کی کاؤنسلنگ کے لیے کی جاتی ہیں، تاکہ اگر وہ کسی بھی نیگیٹو ایکٹیویٹی میں انوالو ہوں اور جب وہ باہر نکلیں تو وہ ایک پازیٹیو وے میں باہر نکلیں، اور ان کے پاس اپنا ہنر ہو اور وہ اپنے مستقبل کی شروعات جو ہے وہ ایک پازیٹیو وے میں کر سکیں۔ اور اگر بات کی جائے یہاں پر موجود جتنا بھی آرٹ ہے، یہاں پر اسلامک زیارتیں بھی جو ہیں وہ بنائی گئی ہیں، موتیوں سے جو ہے ایک ایک موتی کو پرو کر بڑے خوبصورت طریقے سے جو ہے وہ یہاں پر منظر کو پیش کیا گیا ہے۔ پینٹنگ میں بھی ایک ایک ایموشن کو، ایک ایک چیز کی جو عکاسی ہے وہ انہوں نے اپنے ایموشنز کی ان پینٹنگز کے ذریعے بتانے کی کوشش کی ہے، اور ان کا یہی مقصد ہے کہ اس آرٹ کو پروموٹ کیا جائے، اور جو یہ یہاں پر جو ایگزیبیشن میں، اس نمائش میں جتنا بھی آرٹ سیل ہوگا ان کا پروفٹ ان قیدیوں تک جائے گا، تاکہ وہ اپنے جو ہے مستقبل کو بہتر طریقے سے سیکیور کر سکیں۔